अस्सलाम वालेकुम। यूं तो पाकिस्तान की सारी अदालतें ही मीडिया कवरेज और रेटिंग के चक्कर में आगे से आगे बढ़ने की कोशिश में बेहाल हुई जा रही हैं, लेकिन इस वक्त सब नजरें जमी हुई हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ। मखसूस नशिस्तों का सुप्रीम कोर्ट में केस, उसको एक तरफ अगर आप साइड पे रखें तो सब नजरें इस वक्त जमी हुई हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ। वो इसलिए कि उसके दो अहम तरीन जजेस, वो उन पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं और उनको कुछ ऐसे केसेस में वो उलझ कर रह गए हैं और उन्होंने भी उसे ज़ाती अनाक का मसला बना लिया है जो किसी भी तरह उनकी ज़ाती ज़िंदगी के लिए ठीक नहीं है। जी हाँ, बात कर रही हूँ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की, जिनके ऊपर एक इल्ज़ाम मुबैना तौर पर एलिजिडली लगाया गया है कि उनकी डिग्री ही सही नहीं है, यानी वो वकील सही से बन नहीं सके। और ये बात अब जाकर हमारे अदारों को पता चली है, जो वेरीफाई करते हैं, जो हर चीज़ ठोक बचा कर चेक करते हैं, उनको ये बात अब पता चली है जब वो रिटायरमेंट से कुछ ही साल पीछे रह गए। माशाल्लाह, पाकिस्तान के निज़ाम अदल का आप हाल देख लें। इस अदलिया ने लोगों को इंसाफ देना है, जिसको खुद इंसाफ की तलाश है। असल में मसला ये है कि तारिक महमूद जहांगीरी साहब कुछ केसेस ऐसे पीटीआई के बड़ी तेजी से चला रहे हैं, जो तेजी से चलना पीटीआई के लिए तो फायदेमंद साबित हो सकता है, लेकिन हुकूमत के लिए बड़ा ही ट्रिकी साबित हो सकता है। चाहे वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की बात हो, इस्लामाबाद के 3 हलके जिनमें धांधली के रिकॉर्ड कायम कर दिए गए थे और वहां मुस्लिम लीग नून के एमएनएस को जबरदस्ती जता दिया गया था, और वहां पे इन केस की जो समाअत चल रही है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग हो रही है। कभी मुस्लिम लीग नून के वकला वहां से भाग जाते हैं जो उनके एमएनएस के बेसिकली वकला हैं, कभी कोई ड्रामा, क्योंकि उन्हें पता है कि जज साहब का मूड क्या, जज साहब किसी भी सूरत में हमारे लिए कोई रियायत देने के लिए तैयार नहीं है। और फॉर्म 45, फॉर्म 47 के जो मसाइल हैं, फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के, उनसे तो मेरा ख्याल है पूरा पाकिस्तानी अब आगाह हो चुका है कि कितनी पेचीदा सूरत हाल में इस वक्त मुस्लिम लीग नून के एमपीएस और एमएनए फंसे हुए हैं। यानी एक ऐसी हुकूमत जिसकी बुनियाद ही इतनी कमजोर हो। 2018 में भी यही कुछ हुआ था, धांधली हुई थी, बिल्कुल हुई थी, लेकिन जो अवामी फजा थी वो इमरान खान साहब के साथ थी। मीडिया का जो माहौल था वो खुल्लम खुल्ला प्रो पीटीआई था। जो इक्का दुक्का आवाजें थी उन्हें बंद करा दिया गया। मतीउल्लाह जान, तलत हुसैन, बेशुमार ऐसे सहाफ़ी वो अपने यूट्यूब चैनल्स में पनाह लेने पर मजबूर हुए। नुसरत जावेद, सबसे पहले उनकी नौकरी फारिग हुई। तो ये एक फर्क आपको नजर आएगा। उसके बाद जो जस्टिस बाबर सत्तार हैं वो ऑडियो लीक्स केस को लेकर बैठ गए थे, और फिर जब जजेस के बेटों की ऑडियोज आ जाए तो फिर जाहिर है साथी जजेस का परेशान होना तो फितरी बात है। तो इसी तनाज़ुर में वफाकी हुकूमत ने बता दिया है कि हमने इजाजत दे दी है, वैसे किसी ने ली नहीं, लेकिन फिर भी इजाजत दे दी है कि जो खुफिया एजेंसीज हैं पाकिस्तान की, सिक्योरिटी एजेंसीज, वैसे तो खास तौर पे सिर्फ आईएसआई को ये इजाजत दी गई है और बाकी एजेंसीज का भी कोई उसमें जिक्र उस तरह नहीं है, तो इजाजत दे दी गई है कि वो शहरियों की, पाकिस्तानी नेशनल्स की, उनके फोन कॉल्स और जो बाकी कन्वर्सेशन के रिकॉर्ड्स हैं उनको चेक कर सकती हैं, उनकी रिकॉर्डिंग कर सकती हैं। वैसे तो ये सिलसिला बड़े ही अरसे से चल रहा है, लेकिन इसको एक अरूज पर पहुंचाया हमारे मकबूल तरीन साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने, जब उन्होंने एक जर्नलिस्ट मंसूर अली खान को इंटरव्यू देते हुए, उनका ये क्लिप बड़ा ही वायरल हुआ था और आजकल भी लोग बड़ा इसको चलाते हैं कि जी मंसूर अली खान साहब उनसे पूछ रहे हैं कि जनाब इमरान खान साहब, आप को कोई इतराज़ नहीं है कि खुफिया एजेंसीज आपका फोन टैप करें, कोई मतलब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है रिकॉर्डिंग से? तो कहते हैं अच्छी बात है जी, करने में, मैं तो हूँ इतना अच्छा बंदा कि मुझे कोई मसला ही नहीं है। लेकिन फिर इमरान खान साहब को पता चला 2022 में कि खुफिया एजेंसीज इतनी भी खुफिया नहीं होती और इतना उन पर भरोसा नहीं करना चाहिए, और ना ही उनके दिए हुए निकाह खानों से दो बार निकाह पढ़वाना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब को, जिस तरह कहते हैं ना कि टेस्ट अपनी ओन मेडिसिन के, अपनी ही जो अल्फाज थे उनके, वो उनके गले का हार बन गए। तो वही सब कुछ जब इमरान खान साहब के साथ हुआ तो बहुत तकलीफ हुई। और जो शहबाज शरीफ साहब, जो आजकल तारा बने हुए हैं, आंखों का तारा बने हुए हैं फौज का, आईएसआई का, उनको भी पता लग जाएगा और कहते हैं कि मैं 20 साल से मतलब मैंने पता नहीं कितने साल मैंने काम किया फौज के साथ और मेरे बड़े मसाली ताल्लुकात हैं। जाहिर है जिस शख्स की अपनी कोई सोच ना हो, उसको किसी चीज
کسی نظریے کا اس کو پتہ نہ ہو تو اس کو اپنے مرضی پر چلانا بڑا ہی آسان ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ کو جو ہائیبرڈ حکومت عمران خان صاحب جس طرح فرماتے ہیں کہ پچھلی حکومت ہائیبرڈ تھی تو یہ حکومت اتھارٹیٹیو ہے، لیکن اس بات کا پتہ انہیں تب چلا جب اقتدار ان کے ہاتھ سے چلا گیا، ورنہ وہ تو کہتے تھے کہ نہیں جمہوریت ہے، قانون ہے، وہ تو ہم سارے ویسے ہی ون پیج پہ ہیں نا، ورنہ ویسے ان کو کوئی پرابلم نہیں تھی. اور پھر ان کو پتا چلا کہ عدت کیس کس نے گھٹیا طریقے سے بنوایا گیا اور ان کے گلے ڈالا گیا، لیکن اس سے پہلے تک ان کو کوئی مسئلہ نہیں تھا. اور آج بھی اگر فوج ان کے ساتھ معاملہ ٹھیک کر لینا تو یقین کریں عمران خان صاحب کو کوئی مسئلہ نہیں. تو عمران خان صاحب کی پارٹی بہرحال کچھ نہیں کر رہی اور شاید عمران خان صاحب بھی یہی چاہتے ہیں. ان کی بہنیں اور اہل خانہ ظاہر ہے اس صورتحال پر بڑے فکر مند ہیں، کیونکہ جیل میں ایک 72 سال کے شخص کی گرمی میں اتنی میں جیل کاٹنا کوئی آسان چیز نہیں ہے. چاہے آپ جتنی مرضی اس پہ بکواس کر لیں کہ جی دیسی گھی میں پک رہے ہیں، یہ مل رہا ہے وہ مل رہا ہے، جیل ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جیل ہی ہوتی ہے، چاہے کتنی ہی اس میں آپ کو آسانیاں کیوں نہ ملی ہوئی ہوں، لیکن جیل ہی ہوتی ہے. اور عمر کے جس حصے میں عمران خان صاحب ہیں، یقیناً باہر اگر وہ آگے زندہ بچ کے تو یقیناً اپنے مخالفین کو چن کر ابھی اندر بیٹھے ہوئے شاید لسٹ بنا رہے ہوں گے کہ باہر جا کے میں نے کس کو لٹکانا ہے، کیونکہ یہ والا طریقہ نہ لٹکانے والا انہیں بڑا پسند ہے. اور پنجاب کی جو حکومت اس وقت کی موجود ہے، سب سے پہلے تو انہوں نے اس کا گلا پکڑنا ہے. تو حالات مزید واضح ہوں گے ہمارے مخصوص نشستوں کے کیس کا فیصلہ آنے کے بعد، اور بڑے دلچسپ مراحل میں یہ کیس بھی داخل ہوا ہے. عدت کیس اور مخصوص نشستوں کا کیس دونوں ہی آپ جانتے ہیں کس طریقے سے بنوائے گئے تھے، اور فیصل صدیقی ایڈوکیٹ صاحب اور سلمان اکرم راجہ نے بڑے ہی اچھے طریقے سے دونوں نے اپنا کیس پلیڈ کیا ہے. لیکن جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں سکندر بشیر صاحب، انہوں نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی. تو ونڈرفل آرگومنٹس آن بوتھ سائڈس. اور میں بہت سارے لوگ فائل صاحب بہت پرسنل حوالوں سے، ہم نے بھی کی ہے، کئی حوالوں سے تنقید کرتے ہیں، لیکن یہ جو انہوں نے ایک انیشیٹو لیا ہے نا، یہ جو لائیو اسٹریمنگ والا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ وکیل کیا آرگومنٹس کر رہے ہیں، جج کیا بات کر رہا ہے، یہ پاکستان کی تاریخ میں اتنے حوصلے والا چیف جسٹس پہلے کوئی نہیں آیا. تو ایک بہت ہی زبردست مثال انہوں نے قائم کی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ یہ مثال اگر آگے بھی چلتی رہی تو پاکستانی عوام کے لیے کچھ نہ کچھ بہتری ضرور ہوگی. کیونکہ پہلے پاکستانی عوام بیچاری کورٹ رپورٹرز کے آسرے پہ رہتی تھی اور دیکھتی رہتی تھی کہ وہ جس کا جو دل چاہتا تھا وہ اپنی مرضی کا رخ دے کر حالات کو وہ اس طریقے سے کورٹ کی رپورٹنگ کر دیتا تھا. لیکن یہ جو لائیو اسٹریمنگ ہے اس نے بہت چیزیں واضح کی. تو دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلہ آتا ہے. ترمین اللہ صاحب کا تو بس نہیں چل رہا کہ وہ کہہ دیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم ہوا ہے، ناانصافی ہوئی ہے، بلکہ کئی جگہ پہ جہاں فیصل صدیقی صاحب یا سلمان اکرم راجہ صاحب اٹک رہے تھے، انہوں نے ان کی 4-5 جگہ پہ مدد کی کہ نہیں وہ بھی تو بتائیں نا، وہ ایسے ہوا تھا، وہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ کچھ بھی ہوا تھا نا، وہ کچھ بھی ہوا تھا. تو کیا زبردست بات. جج جب لیکن وکیل بنتے ہیں نا تو اپنی ساری کریڈیبلٹی کھو بیٹھتے ہیں. اور یہ جو بینچ ہے نا اس میں دونوں سائڈس آپ جانتے ہیں کون سی، تو دونوں سائڈ سے یہی چیزیں چل رہی ہیں. انشاءاللہ کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ ملیں گے. اللہ حافظ.